अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं क्रॉस टाइम मीडिया और मैं हूं यासिर अरफात। नाजरीन, आज तहरीक इंसाफ के लिए बड़ा अहम दिन था और समझ लें कि खान साहब के लिए भी बड़ा अहम दिन था। इमरान खान साहब ने जेल के अंदर बैठकर एक कॉल दी अवाम को, अपने कारकुनान को, और तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने आज कमाल कर दिया। उन्होंने उस कॉल के ऊपर लब्बैक कहा और लाहौर से लेकर कराची तक हर तरफ आज पूरे मुल्क के अंदर तहरीक इंसाफ का कारकुनान ही कारकुनान नजर आए सड़कों के ऊपर। उन्होंने तमाम पाबंदियाँ तोड़ी। आप के पी के बलोचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, सिंध, पंजाब, हर तरफ जो था वो तहरीक इंसाफ का कारकुन ही था। ये तहरीक इंसाफ की एक बहुत बड़ी विक्ट्री भी है। इसे आपके साथ डिस्कस करेंगे, लेकिन इसके साथ ना पुलिस के साथ कारकुनान के तसादुम के कुछ बड़े नाखुशगवार से वाक़यात पेश आए हैं, आपके साथ वो शेयर करेंगे। नून लीग की पोजीशन अब तहरीक इंसाफ के मुकाबले में क्या है, खुलकर सारी सूरत आपके सामने आ गई, ये डिस्कस करेंगे। इसके अलावा बड़ी अहम खबर है कि कुछ सहाफ़ियों का पाकिस्तान के अंदर जो किरदार है वो रियासत के दुश्मन की तरह है और वो इस वक्त कोई ना कोई फसाद चाह रहे हैं रियासत के अंदर। आज हम आर्मी चीफ साहब से भी एक अपील करेंगे, सर जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब से, इस हवाले से, और आपके साथ उन सहाफ़ियों को तफसील से डिस्कस करेंगे। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकॉन का बटन दबाना मत भूलिएगा, ताकि हमारी जो हर आने वाली वीडियो है वो बर वक्त आप तक पहुँच सके। तो सबसे पहले बात करते हैं कि जो तहरीक इंसाफ की आज की कॉल थी खान साहब की, वो कामयाब हुई है या नाकाम हुई है। तो सबसे पहली बात यह है कि खान साहब एक लंबे अरसे से कारकुनान से दूर हैं, वो जेल में बैठे हुए हैं। 200 से ज़्यादा शायद उनके ऊपर केसेस हैं और मेरे बात करने तक शायद मज़ीद हो जाएं, क्योंकि आज जो कुछ हुआ मुल्क के अंदर, रैलियाँ वगैरह निकली, वो भी खान साहब के खाते में ना डाल दी जाएं। अगर खान साहब के खाते में वो डाल भी दी जाती हैं तो इससे खान साहब का कद ज़्यादा बड़ा होगा, खान साहब का कद छोटा नहीं होगा। खान साहब की मकबूलियत मज़ीद बढ़ जाएगी अब अगर उनके बारे में ख़िलाफ़ मज़ीद कार्रवाई या इकदाम किए गए। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं आज जो खान साहब की कॉल थी वो नाकाम थी या कामयाब थी। देखिए, खान साहब पिछले बहुत अरसे से जेल में हैं। उनकी जमात का जो इंतखाबी निशान है वो छीन लिया गया है। उनके उम्मीदवार जो थे उन्हें आज़ाद उम्मीदवार देने की अभी तक एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है इलेक्शन कमीशन है, और दूसरी जो जमातें तहरीक इंसाफ के मुकाबले पे हैं उनको हर तरह से फैसिलिटेट किया जा रहा है। लेकिन इसके बावजूद खान साहब ने जेल से बैठकर एक पैगाम भेजा अपने कारकुनों को, और आप देख लें कि तहरीक इंसाफ कितनी ज़्यादा एक्टिव और कितनी ज़्यादा इस वक्त भी पावर में है। और ख़ान साहब का अपने वोटर्स के अंदर, अपने कारकुनान के अंदर, अपनी जमात के अंदर अभी भी कितना ज़्यादा रसूख है कि वो जेल से बैठकर कॉल दे रहे हैं। और तकरीबन तमाम बड़ी क़यादत जो है तहरीक इंसाफ की, बड़ी क्या, एक अगर हम करें ए, बी और सी में डिवाइड क्लासेस में तहरीक इंसाफ की क़यादत को, तो ए और बी दोनों लेवल की जो क़यादत है वो अंदर है। अब तो वोटर भी नहीं छोड़ते, तायद गुनिंदगान, तस्दीक करने वाले, जामन, सालस, सबको उठा लिया है। लेकिन इसके बावजूद आज लाहौर से लेकर कराची तक हर तरफ तहरीक इंसाफ का कारकुन मौजूद था। उन्होंने किसी किस्म का प्रेशर नहीं लिया, दबाव कबूल नहीं किया। उन्होंने अपने कप्तान की कॉल के ऊपर लब्बैक कहा और वोटर बाहर निकला है। अच्छा, अब जितना नून लीग को अगर फैसिलिटेट किया गया, इसे आप अगर एक जलसे के अंदर कन्वर्ट कर दें, सिर्फ मैदानी पंजाब या जनूबी पंजाब की जो पब्लिक निकली है वो ही एक जलसा कर ले। जिस तरह मियाँ साहब अगर पाकिस्तान के किसी इलाके में जाते हैं, पंजाब में जाते हैं, तो पूरे पंजाब से टारगेट किया जाता है कि बंदों को भाई इस शहर में आपने लेके आना है। जिस तरह अफजाबाद में जलसा था तो लोग मंडी बाउद्दीन से आए हुए थे, सारे जुड़वा शहरों से बुलाए हुए थे। इसी तरह बाकी भी होता है। अगर हम तहरीक इंसाफ के आज के 2 से 4 शहरों के लोग जमा करें, मियाँ साहब तो इतना जलसा तमाम तर ताकतों को साथ मिलाकर भी नहीं कर पा रहे। और जब भी जलसा करने की कोशिश करते हैं, कभी पत्थर चल जाते हैं, कभी जूते चल जाते हैं। अब तो देखिए, हमदा शहबाज साहब का जो नाम है वो भी जूता क्लब में शामिल हो गया है। वैसे तो दुनिया के बड़े बड़े सियासतदानों के नाम शामिल हैं, लेकिन नून लीग की इस हवाले से इस वक्त जो पोजीशन है वो बहुत पतली है। अच्छा, जो तहरीक इंसाफ की रैली है वो बहुत ज़्यादा आज कामयाब थी खान साहब की कॉल है, और इसका बड़ा एडवांटेज भी होगा तहरीक इंसाफ को। जो उनके ख़िलाफ़ एक मुहिम चलाई जा रही थी, एक प्रोपोगंडा किया जा रहा था कि जमात का वोट बैंक टूट गया है, कारकुनान डर गए हैं, घरों में बैठ के हैं, वो नहीं हुआ। ये भी कुछ सहाफ़ी बरादरान हमारे इस तरह की कंपेन चला रहे थे
صحافت کم پاکستان میں کی جاتی ہے، منشیانہ زیادہ کیا جاتا ہے، اور کچھ بڑے اچھے صحافی ہیں اور بہت سے اچھے صحافی ہیں جو اچھی صحافت بھی کر رہے ہیں۔ اب تین تلوار جو کراچی ہے وہاں پہ پولیس اور تحریک انصاف کے کارکنان کا آمنا سامنا ہو گیا۔ جب تحریک انصاف اور پولیس کا آمنا سامنا ہوا ہے تو اس دوران تو کچھ تصادم بھی ہوا، شیلنگ بھی ہوئی، پتھراؤ بھی ہوا۔ پولیس نے کافی جگہوں پر اور بھی اطلاعات ہیں تحریک انصاف کے کارکنان اور ریلیوں کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس کا استعمال کیا، لیکن فوری طور پہ تو کارکن منتشر ہو جاتے تھے لیکن پھر دوبارہ جمع ہو جاتے تھے، اور اس طرح سارا دن جو ہے وہ آنکھ مچولی چلتی رہی ہے۔ پتھراؤ اور شیلنگ سے کارکنان بھی زخمی ہوئے ہیں اور کچھ سیکیورٹی اہلکار پولیس والے جو ہیں وہ بھی زخمی ہوئے ہیں، اور زخمی ہونے والوں میں صرف پولیس والے ہیں۔ یہ جو ایک خبر چلائی جا رہی ہے نا بار بار کہ تحریک انصاف اور فوجی اہلکاروں کا آمنا سامنا، لیکن بہت سی ویڈیوز ایسی بھی شیئر کی گئی ہیں جن کے بارے میں یہ کنفرم نہیں ہے کہ وہ ابھی کی ہیں، وہ بہت پرانی ہیں، یہ وہ تحریک انصاف کے کارکنان اور پولیس ہے یا کسی اور جماعت کے کارکنان اور پولیس ہے، اس کی ابھی تک کوئی تصدیق بھی نہیں ہے۔ اوپر سے کچھ ہمارے صحافی برادران جو ملک دشمنی کا پوری طرح مظاہرہ کر رہے ہیں، اور ان کا بڑا شوق ہے، ان کا بڑا خواب ہے کہ خدا نخواستہ جو ادارے اور سیاسی جماعتوں کے کارکنان ہیں یہ آپس میں ٹکرا جائیں۔ اس طرح کی ایک بات کچھ دن میں اب نام نہیں لوں گا، ایک ہمارے صحافی بھائی ہیں وہ بھی کہہ رہے کہ یہ جو تحریک انصاف کے کارکنان ادھر بیٹھ کے باتیں کر رہے ہیں، یہ ڈیالہ کے باہر کیوں نہیں چلے جاتے، یہ سڑکوں پہ کیوں نہیں چلے جاتے، یہ احتجاج کیوں نہیں کرتے، یہ فلاں کیوں نہیں کرتے۔ وہ کارکنوں کو جذباتی کر رہے تھے اور بھڑکا رہے تھے۔ میری ریکویسٹ ہے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کے اوپر، کیونکہ یہ ساری ذمہ داری جو ہے اس وقت سارا جو بوجھ ہے اس وقت بہت زیادہ، دیکھیں نگران حکومت ہے تو بہت زیادہ ذمہ داریاں جو ہے وہ آرمی کے اوپر ہیں، امن و امان قائم رکھنا، سرحدوں کی حفاظت کرنا، ملک کے اندر سیکیورٹی کی صورتحال کو بہتر رکھنا، اور یہ ان کے فرائض میں بھی شامل ہے۔ تو میری عاصم منیر صاحب سے یہ گزارش ہے کہ اس طرح کے صحافیوں کا نوٹس لیں اور انہیں ان کی اوقات جو ہے وہ یاد دلانی چاہیے کہ جو کارکنان کو مشتعل کر رہے ہیں، جو چاہتے ہیں کہ اداروں کے درمیان اور سیاسی جماعتوں کے درمیان تصادم ہو جس کا نقصان صرف پاکستان کو ہوگا، اور جو سیاسی جماعتوں کے کارکنان ہیں، سیاسی جماعتوں کو بھی چاہیے کہ اپنے کارکنان کو ایسی ٹریننگ تربیت دیں کہ وہ اداروں کے خلاف نہ جائیں اور اداروں کے خلاف کسی قسم کا کوئی ری ایکشن، کوئی بات کرنے سے گریز کریں۔ اور ہمارے سیکیورٹی اداروں کے بھی چاہیے کہ اس طرح کے صحافی جو اپنی صحافت اس طرح سے چمکا رہے ہیں، جس طرح آج کچھ صحافیوں کی ایسی رپورٹنگ کی خبریں آئی ہیں اور ایسا لگا کہ جیسے وہ فوج اور تحریک انصاف کے کارکنان کو آمنے سامنے کروانا چاہتے تھے۔ اسی طرح ٹاک شو بھی ایک صحافی نے سنبھالا ہوا ہے، وہ بھی اسی طرح کی باتیں کر رہے تھے۔ تو اگر ہم کمپیریزن کریں نون لیگ اور تحریک انصاف کی مقبولیت کو، تو تحریک انصاف نے مقبولیت کے ریکارڈ توڑ دی ہیں، اور اگر دیکھیں 8 فروری کو الیکشن ہوتا ہے تو اب میاں صاحب کون سا سہانا خواب جو ہے وہ دکھا لیں گے، ایسی کوئی بھی صورتحال نہیں۔ تحریک انصاف بہت آگے نکل گئی ہے مقبولیت میں نون لیگ کے، اور میاں صاحب کو اس قوم کے اوپر مسلط کرنا بہت مشکل کام ہے، بڑا اس کا خدا نخواستہ کوئی بھیانک نتیجہ بھی نکل سکتا ہے، مزید انتشار۔ دیکھیں ملک پہلی بڑا انتشار کا شکار ہے، اور اب تو شفاف انتخاب کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ اللہ پاک پاکستان پر اپنا رحم اور کرم کرے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔